अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आप ये वीडियो देखिए। कि झूठी गवाहियां दे और मैं पूछूंगा, हिसाब लूंगा, हम हिसाब लेंगे कि जिन केसों में इमरान खान बरी हुआ, कोई साबित नहीं हुआ और इतने महीने वो जेल में रहा, खुदा की कसम एक एक दिन का हिसाब लेंगे, एक एक दिन का। तू तीर आजमा, हम जिगर आजमाए, तुमने तीर आजमा लिए, तुम्हारे तीर ठंडे पड़ चुके हैं, घिस गए हैं, जख्मी भी नहीं कर रहे, मारना तो दूर की बात है, लेकिन हमारे जिगर में खून दौड़ रहा है। अगर ये दौड़ा, खुदा की कसम पाकिस्तान में रहने के काबिल भी नहीं रहोगे। बताओ, आजादी चाहिए, इमरान खान के लिए लड़ोगे, निकलोगे, आजादी लोगे, फिरौनों को नाबख्श और नाबूद करोगे, बार बार करोगे। मैं आपको हल देता हूं, मुझे कलमे की कसम है कि इस तहरीक में पहली गोली मैं खाऊंगा, आपसे पहले आपके आगे मैं आऊंगा, बहैसियत वज़ीर आला भी हूंगा, बहैसियत इमरान खान का वर्कर भी हूंगा, आपसे आगे मैं आऊंगा। मुझे पता है कि एक बार हमने ये फैसला कर लिया है, हकीकी आजादी लेंगे। तो हमारे बुजुर्गों ने जब फैसला किया था तो अंग्रेजों से भी आजादी ली, हिंदुस्तान से भी आजादी ली। ये तो हमारे कहते हैं ना, अपने निठे हुए नेता, ये तो निठे हुए ने। बाकी ये जो पंजाब में जुल्म कर रही है मरियम नवाज, सुन लो, सुन लो, तेरा बाप भी चोर है, तेरा चाचा भी चोर है, तेरा भैया भी चोर है और तेरा शोहर नहीं, तेरा नौकर भी चोर है। अगर पंजाब में इसने मजीद ला कानूनियत की तो हम बता रहे हैं, फिर पख्तूनख्वा जाएगा, पंजाब में जाएगा, पंजाब के लोगों का साथ देगा, पंजाब के लोगों को जगाएगा, पंजाब से भी तहरीक पख्तूनख्वा की आवाम शुरू करेगी और किसी के बाप में दम नहीं है कि रोक ले। यहां से पैगाम दे रहा हूं पूरे पाकिस्तान को, कल इस्लामाबाद में जलसा है, ये रुकावटें भी डालेंगे, रोकेंगे, आपने रुकना नहीं है, आपने पहुंचना है। एक बार फैसला कर लो, फैसला। इमरान खान कहता है कि अगर एक इंसान हार ना माने तो उसको हार भी नहीं हरा सकती। हम जीतेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मदद से, अपनी उन माओ बहनों की दुआओं से कि जिन्होंने उम्मीद लगा रखी है हमसे, अपनी उस कौम के लिए, उस नस्ल के लिए जिसको हमने आजादी दिलानी है। और ये देख लो, किसी को अगर कोई शक है, ये मेरा यहाँ पे एक आर्च है, अपने बड़े बुजुर्गों से पूछ लेना कि जिन लोगों का यहाँ पे आर्च होता है ना, ये पैगाम दे रहा हूं मैं नून लीग वालों को, पीडीएम वालों को, इनके सहूलतकारों को, कि यहाँ पे ये जो जिसके यहाँ निशान हो, अगर वो इनकलाब में निकलता है तो क्या कहते हैं तारीख में पढ़ लेना। मैं तारीख याद दिलाऊंगा इस अवाम की ताकत से। बस एक बार इमरान खान कह दे, एक बार इमरान खान कह दे,
کہ مجھے اعتماد نہیں رہا ان عدالتوں پہ، مجھے اعتماد نہیں رہا اس آئین پہ، مجھے اعتماد نہیں رہا ان اداروں پہ، پھر انشاءاللہ ہم اعتماد بھی بحال کریں گے، ہم انصاف بھی لیں گے، ہم حق بھی لیں گے، اور ہم بتائیں گے کہ آزادی کیا ہوتی ہے، جنون کیا ہوتا ہے، نظریہ کیا ہوتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار، عمران تیرے جانثار۔ میں بہت لمبی بات نہیں کروں گا، ہمارے چیف منسٹر صاحب نے ڈیٹیل بات کی ہے، میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں، جو اس وقت انہوں نے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے، جو عام آدمی کی دسترس سے باہر ہے، یہ مانسیرا کا یہ عظیم اجتماع اس کو مسترد کرتی ہے، مسترد کرتی ہو۔ دوسری بات، جو انہوں نے بجٹ پاس کیا اور اس بجٹ پہ جو انہوں نے ناجائز ٹیکسز لگائے اور اس بجٹ پہ جو انہوں نے مہنگائی کا طوفان برپا کیا، اس بجٹ کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ اور آخر میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے ہم نے اس ملک پہ قانون اور آئین کی حکمرانی بحال کرنی ہے۔ عمران خان اگر آج جیل میں ہے تو ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے جیل میں ہے۔ کل جلسہ ہو رہا ہے پاکستان میں آئین کی بحالی کے لیے، کل جلسہ ہو رہا ہے اس بجٹ کو مسترد کرنے کے لیے، اور کل جلسہ ہو رہا ہے جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے۔ آپ سب لوگ آئیں گے، ساتھ دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ مجھے امید ہے، علی امین خان نے کہا جب عمران خان بولے گا بھوک ہڑتال تو انشاءاللہ پوری پاکستان میں پوری قوم بھوک ہڑتال پہ رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ ہم عمران خان کے ایک اشارے کا انتظار کرتے ہیں۔ محمود جگدیش صاحب، میری ریکویسٹ ہوگی کہ آپ بھی ایک دو بات کر لیں۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کا انتہائی غصے کے انداز میں خطاب۔ پورا مانسیرا آج پنڈال میں موجود تھا، انتہائی سخت بارش کے باوجود۔ حالانکہ گراؤنڈ میں خود ذاتی طور پہ چونکہ وہاں پر گیا ہوا تھا تو گراؤنڈ میں یقین مانی کا کیچڑ بہت زیادہ تھا، عوام کو کھڑا ہونے کے لیے بھی جگہ نہیں مل رہی تھی۔ اس کے باوجود پورا مانسیرا جو ہے پنڈال میں پہنچ گیا اور اپنے محبوب لیڈر عمران خان کی رہائی کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کی کال پر پورا میدان آج مانسیرا کا سج گیا۔ اور اس میں علی امین گنڈاپور نے خطاب کرتے ہوئے اداروں کو، اس کے علاوہ سابق آرمی چیف جو جنرل قمر جاوید باجوہ ہیں، اس کے کنڈکٹ کے بارے میں پوری قوم کے سامنے بہت کچھ رکھا۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔